बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब उस लड़की को मुसलमानों ने नबी आखिरुज़्ज़मां सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनाई कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा, वो लड़की कहने लगी, मोहम्मद की हदीस बिल्कुल सही है। उनके बाद कोई मर्द नबी नहीं आएगा, लेकिन मैं औरत हूँ और नबियाँ हूँ। हवारजन कबीला बनु तमीम की सरकर्दा औरत, जिसका नाम सज्जा बिनते हारिस तमीमा था, ईसाईयत की पैरोकार थी। लेकिन जैसे ही उसने सुना कि मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं, तो उस औरत ने नबूवत का दावा कर दिया और फरमाया कि अब से मैं सारी दुनिया के लिए रहबर हूँ। सजा बिनते हारिस दजला और फरात के दरमियानी इलाके अल जजीरा की रहने वाली थी। वो आलिम शबाब और अपने कबीले की सबसे खूबसूरत और बासर लड़की थी। गैर शादीशुदा होने की वजह से मर्दों की तवज्जो का मरकज थी। उसके हुस्न के मुतालिक मौर्रिख लिखते हैं कि बनु तमीम में उससे ज्यादा हसीन औरत कोई मौजूद न थी, और सजा की शक्ल शुबाहत और जिस्म की साख्त में कोई ऐसा तासुर था जो देखने वालों को मशहूर कर लेता था। उसका ज़ेरे लब तबस्सुम अपना एक असर पैदा करता था, लेकिन उसका असल हुस्न इसके अंदाजे दिल रुबाई में था। वो जब बात करती थी तो उसके हाथों की हरकत, आंखों के बदलते हुए जाविये और गर्दन के खम दूसरों के दिल मोह लेते थे। उस लड़की की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि जब भी कोई उस लड़की को समझाने या मिलने आता तो वो उससे अकेले कमरे में ऐसे अंदाज में मिलती कि पारसा से पारसा इंसान भी उसके सामने पिघल जाता और जाती दफा उसकी नबूवत पर ईमान लेकर जाता। नबूवत का ऐलान करते ही बनु तमीम और बनी तगलब उस पर ईमान ले आए। आहिस्ता आहिस्ता उसके चाहने वालों की तादाद बढ़ने लगी। हज़ेल बिन इमरान, जो कि ईसाईयत का एक नामवर रहनुमा था, वो दीने मसीह छोड़कर सजाह पर ईमान ले आया। उसके बाद मालिक इब्ने हबीरा, जो कि बनु तमीम का एक बहुत बड़ा मुसलमान सरदार था, उसने भी इस लड़की से मुतासिर होकर इसकी नबूवत का इकरार कर लिया और इस्लाम को छोड़कर मुर्तद हो गया। इसी तरह बहुत से कबाइल इस्लाम छोड़कर सजा के गर्विदा हो गए। इन दोनों बड़े सरदारों और मुख्तलिफ कबीलों के सजा पर ईमान लाने से वो बहुत मजबूत हो गई। अब उसने फैसला किया कि वो मुसलमानों से मुकद्दस मुकामात छीन लेगी और अरबों की किस्मत का फैसला किया करेगी। दोस्तों, हकीकत में ये लड़की एक साहिरा यानी जादूगरनी थी, इसलिए उसके मानने वाले मर्दों के साथ साथ औरतों की भी तादाद में इजाफा होता जा रहा था। जबकि मर्दों में इसके दिलदादा ज्यादातर हवस परस्त ही थे, क्योंकि उसने अपने उम्मतियों पर 5 नमाजें तो फर्ज कर रखी थीं, लेकिन शराब, सुअर का गोश्त, जनाकारी, सूद का कारोबार, ज़कात की माफी और रिश्वत की इजाजत दे रखी थी। इसलिए सब हवस परस्त और जिनसी दरिंदे उसके दीन पर ईमान ले आए थे। उनमें ज्यादातर तादाद ईसाइयों की थी। उस लड़की ने मुख्तलिफ शोबदों को मौजों का नाम दे रखा था। मसलन वो शैतान और जिन्नात की मदद से लोगों को बताया करती थी कि उनके मीलों दूर बैठे प्यारे क्या कर रहे हैं। अबुल कासिम रफीक दिलावरी, इब्ने असीर ब्लाजरी और दबस्ताने मज़ाहब के लिखारी हवालों से लिखते हैं, सजा बिनते हारिस फसी और बलीग और बुलंद हौसला औरत थी। उसे तकरीरो गोयाई में यद तोला हासिल था। मामला फहम, जोदत तबा और असाबत राय में अपनी नज़ीर नहीं रखती थी। एक तो आलम शबाब था, दूसरा अंदाजे दिल रुबाई था, और तीसरी ये कि उसने शादी नहीं की थी। दौलत वाले, जगीरों वाले, वो ताजर जिनका माल सैकड़ों ऊंटों पर आता जाता था, उसकी रफाकत के उम्मीदवार थे। वो अपना दामन बचाए रखती और किसी को मायूस भी नहीं करती थी। नाजरीन, ये लड़की काहिना थी या नहीं, अलबत्ता अपने नाजो अंदाज से वो जिस तरह पत्थरों को भी मोम कर लेती थी, इससे ये यकीनी तासुर उभरता था कि वो साहिरा है। ये इसका ज़ाहरी रूप था, जो कि उसने नबूवत का दावा किया हुआ था। जो दरअसल बहरूप था, उसने अंदरूनी तौर पर अपने किरदार में अबलीसी औसाफ पैदा कर लिए थे, और वो उस मुकाम पर पहुंच गई थी जहां इंसान मुकम्मल इबलीस बन जाता है और उसमें मशहूर कर लेने वाले औसाफ पैदा
پیدا ہو جاتے ہیں۔ خیر، اس جھوٹی نبوت کی دعوے دار لڑکی سجاہ کی عسکری قوت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا، یہاں تک کہ اس نے یمامہ میں مسلمہ کذاب کے علاقوں پر بھی اپنا قبضہ جما لیا۔ یاد رہے کہ یہ وہی مسلمہ کذاب ہے جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا، لیکن اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول نہیں، بلکہ اس نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ رسالت میں برابر کا شریک ہے اور اس پر بھی وہی نازل ہوتی ہے۔ اس نے رسول اکرم کی خدمت اقدس میں خط بھی لکھا تھا کہ وہ نبوت میں آپ کا برابر کا شریک ہے اور عرب کی سرزمین حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصف اور نصف اس کی ہے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب یہ خط رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا تو آپ نے قاصد سے کہا، اگر قاصد کا قتل جائز ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ خیر، جب اس جھوٹی لڑکی نے یمامہ میں مسلمہ کذاب کے علاقے جہاں اس نے نبوت کی دکان سجا رکھی تھی پر قبضہ کرنے کی ٹھانی اور نکل پڑی، مسلمہ بھی اس کا جواب دینے کے لیے آگے بڑھا، مگر وہیں حضرت ابو بکر صدیق کا لشکر بھی آ پہنچا۔ جب مسلمہ کو اس لشکر کی خبر ہوئی تو وہ رک گیا اور وہ سجا سے مذاکرات کے لیے تیار ہو گیا۔ مسلمہ کذاب جو 100 سال کا تھا، اس جھوٹے نبی نے جھوٹی مدعیہ نبوت کی مقبولیت سے خائف ہو کر مبارکباد اور تحفے بھیجے اور ملاقات کی۔ جیسے کہ آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ یہ لڑکی ساحرہ تھی اور اس کا جادو مسلمہ پر بھی سر چڑھ کر بولا، وہ اس کے حسن کا دیوانہ ہو گیا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ مسلمہ اور سجا 3 دن اور 3 راتیں خیمے سے باہر نہ نکلے، خیمے میں صرف کھانا اور شراب جاتی تھی۔ باہر کے لوگ پریشان ہوتے رہے کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ آخر چوتھے روز باہر نکلے، سجا کے چہرے پر شرم و ندامت کے تاثرات آ گئے۔ یہ اس وقت آئے جب اس نے اپنے مسلح آدمیوں کو دیکھا کہ وہ سر جھکائے ہوئے اپنے لشکر میں پہنچی۔ چنانچہ اسی خیمے میں نبی اور نبیہ کا بلا گواہوں اور بلا مہر کے نکاح ہوا۔ قوم کے لوگوں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ سجا نے کہا کہ میں نے مسلمہ سے صلح کر لی اور نکاح بھی کر لیا۔ لوگوں کو بہت ناگوار گزرا اور سجا کو لعنت و ملامت کی۔ قوم نے پوچھا کہ آخر حق مہر کیا مقرر ہوا؟ سجا نے کہا کہ اچھا، میں پوچھ کر آتی ہوں کہ میرا مہر کیا ہے۔ سجا مسلمہ کے پاس آئی اور مہر کا مطالبہ کیا۔ مسلمہ نے کہا کہ جا اپنے ہمراہیوں سے یہ کہہ دے کہ مسلمہ رسول اللہ نے سجا کے مہر میں 2 نمازیں فجر اور عشاء کی تم سے معاف کر دیں، جن کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تم پر فرض کیا تھا۔ اس شادی کا سب سے بڑا مقصد یہ تھا کہ جھوٹا نبی اور جھوٹی نبیہ کے پیروکاروں کی ملا کر ایک فوج تیار کی جائے جو کہ اس فوج سے لڑ سکے جسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت خالد بن ولید کی سربراہی میں بھیجا تھا۔ حضرت خالد بن ولید کی فوج نے مسلمہ کذاب کے لشکر کو شکست دی اور وہ وہیں پر مارا گیا۔ اسی عظیم مارکے میں 700 کے قریب مسلمان بھی شہید ہوئے، جبکہ سجا کے متعلق 2 طرح کی روایات ملتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ بھی حضرت خالد بن ولید کے لشکر کے ہاتھوں ماری گئی، جبکہ دوسری روایت کے مطابق وہ گرفتار ہو گئی اور مدینے جا کر اس نے اپنے گناہوں سے توبہ کی اور بقیہ زندگی مسلمان بن کر گزار دی۔ ناظرین، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک 30 جھوٹے دجال نہ نکلیں۔ ان میں سے ہر ایک کو یہی گمان ہوگا کہ وہ اللہ کا رسول ہے، جبکہ ان میں سے 4 عورتیں ہوں گی۔ اللہ اکبر! آئیے ناظرین، میرے ساتھ اس جملے کو پڑھیے، بے شک اللہ ایک ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ اے اللہ پاک، ہماری زندگی کو اسی عقیدے پر قائم رکھنا اور ہماری موت بھی اسی پر ہو۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔